अस्सलाम जी, आफ्ताब मुताबी हाजिर है और एक इस्तआरी वीडियो के साथ हाजिर है। और ये तजुर्बात आपको क्रिकेट में कम बल्कि स्पोर्ट्स जर्नलिज्म या जर्नलिज्म में कम कम मिलेंगे। और मैंने भी ग्रीन शर्ट पहनी हुई है, इन पत्तों ने भी तो बिल्कुल पाकिस्तानी शर्ट की तरह पहने हुए हैं। ये भी पाकिस्तान के फैंस थे, हैं नहीं, क्योंकि मैं ये कहता हूँ कि अब वो वक्त आन पहुँचा है कि जब क्रिकेट का हाल हॉकी का होने में ज़्यादा से ज़्यादा, अगर यही सूरत हाल रही तो 5 साल लगेंगे ज़्यादा से ज़्यादा। PSL आती है, हम सब भूल जाते हैं और अपने हीरोज़ को कंधों पर उठा लेते हैं, मगर शायद अगर यही सिलसिला साजिशों का, एक दूसरे को नीचा दिखाने का जारी रहा तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगा। मेरे इस तरफ भी जी पत्तों के मुंह भी जो हैं वो गिरे हुए हैं और बिल्कुल पाकिस्तानी शर्ट्स में वो नज़र आ रहे हैं। और ये देखें, ओ भाई क्यों है, टिकट भी वापस करती कितने दिन नहीं सी लगती, वापस की नंदी की थी 500 की, माशाल्लाह जी। बिल्कुल ऐसी खबरें जो हैं वो हमें अमेरिका से मिल रही हैं कि लोगों ने टिकटें जो बहुत महंगी ली थी वो वापस करनी शुरू कर दी हैं। और इन पत्तों की तरह हमारे भी मुंह जो हैं वो गिरे हुए हैं। इन्होंने भी देखें जी, क्लोज़र देखें कि क्या बिल्कुल पाकिस्तान की तरह की शर्ट्स नहीं पहनी हुई। इसका मतलब ये है कि हमारा पत्ता पत्ता, बूटा बूटा जो है, और हर फर्द चाहे वो पढ़ा लिखा है अनपढ़ है, वो क्रिकेट से प्यार करता है, क्योंकि मिडिल क्लास और गरीब आदमियों के लिए वाहिद इंटरटेनमेंट जो रह गई थी वो क्रिकेट है। लगता है अब वो ज़माना भी जाने वाला है। ऊपर से महंगाई इतनी है कि लोगों से पूछें तो वो ये कहते हैं कि भाई रोटी कमाइए या मैच देखिए, और अगर मैच देखिए भी तो सवाई शर्मिंदगी तो होर मिलना की, वो भी ठीक कहते हैं और उनकी बात भी दिल को लगती है। और सारे दे मुँह डिग गया है यार, कोई नहीं, मैं तुम्हें हमने पानी पियाया तो ठीक, गर्मी भी बड़ी पै रही है, तो साड़ी परफॉर्मेंस भी ऐसी है, कोई गल नहीं, हार जीत खेड का हिस्सा होंगे। वो ताबी भाई यार गल को सुनो, गल करन वाली करो, असी आने दिना कि जिन्हें मुल्कों को हार रहे हैं क्या वो हारन वाले ने? एक टाइम से असी हालैंड हॉकी सिखाई तो लगता हूँ सानू हालैंड को क्रिकेट सीखनी पेगी। और अफगानिस्तान जिन्हों पाकिस्तान ने क्रिकेट सिखाई उन्हें न्यूजीलैंड जैसी टीम को लताड़ कर रख दिता, और लोग उन्हें अपसैट कह रहे हैं जी, बिग अपसैट, इट दैट वॉज नॉट अ बिग अपसैट जी। उन्होंने होमवर्क, उन्होंने कॉम्बीनेशन, उन्होंने बोर्ड इतना तगड़ा है, और वो चाहे उन्होंने कई लेवल लगते हैं मगर वो अपनी कौम को, अपने अवाम को तगड़ा करन च हर वो काम कर रहे हैं जो कि तरक्की याफ्ता ममालिक करते हैं। और इन्होंने वेख के मुझे याद आ गया जी कि पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है, जाने ना जाने गुल ही ना जाने, बाग तो सारा जाने हैं। हमारे चेयरमैन PCB जो मोहसिन नकवी हैं उन पर बहुत ज़्यादा तनकीद हो रही है, मगर उन पर इतनी ज़्यादा तनकीद नहीं होनी चाहिए। हाँ, एक पॉइंट पे मैं ज़रूर कहूँगा कि 7 लोगों पर मुश्तमिल जो है सिलेक्शन कमेटी, वो अजीब व गरीब किस्म का एक फैसला लगा, सबको लगा, और उन्होंने सब कुछ सब के हवाले कर दिया। मैं मोहसिन नकवी साहब को एक पैगाम ज़रूर देना चाहूँगा, क्योंकि दो उनके कारनामे बतौर
نگران وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر داخلہ تو بہت عمدہ ہے، مگر کرکٹ میں ان کے جو صلاح گیر ہیں وہ اکثر راہ گیر یا پناہ گیر ہیں، جو ٹی وی پر بیٹھے تو پاکستان ٹیم کی وہ یہی طے کر دیتے ہیں، اور جیسے ہی ان کو پی سی بی کی اہلیت ملتی ہے وہ ان کو سب اچھا نظر آنے لگ جاتا ہے۔ اور اس سلیکشن کمیٹی کو اگر آپ غور سے دیکھیں تو اس میں بھی بہت سارے متنازع لوگ شامل ہیں کہ جن پر ماضی میں ٹینٹڈ، سلمان بٹ کو تو اگلے ہی دن جواب دے دیا گیا، حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ 2010 کے واقعے کے بعد سلمان بٹ نے بہت کچھ سیکھا اور انہوں نے اپنی غلطی تسلیم کرتے ہوئے اس سے بہت سیکھا اور کرکٹ کے لیے بہت کچھ ڈیزرو کر سرو کر رہے ہیں، اور یقینی طور پر میں تو کہا کرتا ہوں جی کہ پاکستان میں عمر قید جو ہے وہ صرف سلیم ملک اور سلمان بٹ کو دی گئی، باقی تو کوئی وائٹ بال کر رہا ہے، کوئی نو بال کر رہا ہے۔ اور جیسے میں کہا کرتا ہوں کہ تابی نیکس نے چاہے کم لوگ دیکھنے آتے ہیں، اتنا لوگوں کو سیانہ کر دیا ہے، اپنے پیاروں کو، اپنے فینز اور فالوورز کو اتنا پیارا کر دیا ہوا، سوری اتنا سے پیارے تو آپ سب ہیں، اتنا سیانہ کر دیا ہوا ہے کہ ان کو چھوٹا سا اشارہ دیں تو وہ سمجھ جاتے ہیں، یعنی کہ ان کو تند پکڑائیں تو وہ تاڑی کھینچنے کا فن جان چکے ہیں۔ بارش کی بھی پیش گوئیاں ہیں جی، اور بارش اگر ہوتی ہے پھر تو پاکستان باہر ہے، اور موجودہ صورتحال میں انڈیا کو شکست دینا اس مورال کے ساتھ، اس کمبینیشن کے ساتھ، ابراڈ ڈال لیں گے آپ، آپ کے پاس باہر چوائس کیا ہے؟ جس نے سب سے زیادہ آؤٹ کیے عباس آفریدی، اس کا قصور کیا ہے؟ قصور یہی ہے کہ وہ عمر گل کا بھتیجا ہے، اور کہیں اس پر بھی انضمام الحق اور امام الحق اور جاوید میانداد اور فیصل اقبال والے لیبل نہ لگ جائے تو اعظم خان جو ہے وہ جو ہمیں قومی کرکٹ ٹیم کو جہیز میں دیے گئے ہیں اور ان کو پروموٹ کرنے والے بھی وہی لوگ ہیں کہ جو جن کو لوگ لیجنڈ کہتے ہیں۔ میں کبھی بھی ایسے الفاظ یوز نہیں کرتا کہ جس سے کسی کی تضحیک ہو، مگر ان کا اگر کردار دیکھیں، کبھی وہ پسینوں میں پکڑے جاتے ہیں تو کبھی وہ کچھ انہیں کھا کر واپس آ جاتے ہیں، مگر اسی طرح اعظم خان کو یہ کہہ دینا چاہیے کہ بس بابا، اب میرے سے نہیں کھیلا جاتا، بہت بےزتی ہو گئی، آپ تو بےزتی پروف ہے، مگر میں تھوڑی بہت بےزتی محسوس کرتا ہوں، مگر شاید ایسا لکھا گیا ہوا ہے۔ سائم ایوب کو ہم نے آسمان پہ چڑھایا ہوا تھا، اور تابی آپ سے کہا کرتا تھا کہ اس کو کچا کھلا کر ضائع مت کیجیے گا، یہ بہت بڑا سٹار بنے گا، مگر ہم نے اس کو کھلایا، مسلسل کھلایا، مسلسل ناکام ہوا۔ اب اللہ جانے کون بشر ہے کہ شاید کبھی سلمان، سوری جو ہمارا یہ برخدا جس کا میں ذکر کر رہا تھا سائم ایوب، شاید کبھی سٹار بن جائے۔ ہماری دعائیں ہیں، اور دعائیں ہیں کہ آج بارش نہ ہو اور پاکستان، معجزہ تو ہر روز ہوتے ہیں، معجزہ ہو بھی سکتا ہے کہ پاکستان بھارت کو بھارت میں شکست دے دے۔ اسی کے ساتھ آفتاب میں تبھی کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔